अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि फ़िरौन चाहता था कि वो एक ऊंचा महल भी तामीर करे कि जिस पर चढ़कर वो मूसा के खुदा को देख सके। तो लिहाजा इस काम के लिए उसने हामान को हुक्म दिया कि वो एक बहुत बुलंद मीनारा तामीर करे। इसके बारे में इरशाद खुदावंदी है, कहा फ़िरौन ने, ए हामान, मेरे वास्ते बना एक बुलंद मीनार वाला महल ताकि मैं उस पर चढ़कर मूसा के खुदा तक जा पहुँचूँ। मैं आसमानों के रास्तों पर झांकूंगा और मैं मूसा के खुदा की तरफ और तहकीक में गुमान करता हूँ कि मूसा को झूठा है। बस ये हुक्म सुनकर वज़ीर हामान ने अपने मातहतों को हुक्म दिया कि जल्द अज जल्द ईंटें बनाई जाएं। और बाज़ रवायात से मालूम होता है कि ईंट की ईजाद सबसे पहले फ़िरौन के वज़ीर हामान ने करवाई थी। गर्ज के ईंटें पुख्ता तैयार होना शुरू हो गईं और चंद रोज़ में एक महल बहुत ऊंचे मीनार वाला तो उसकी तामीर शुरू हो गई। और इस महल का मीनारा इतना बुलंद किया गया कि राज इस पर ईंटें लगाने से कासिर हो गए, यानी बुलंदी की वजह से उस पर ईंटें ना जमा सकते थे। गर्ज के बहुत कुछ माल और ज़र खर्च करके 7 सालों में वो मीनार तैयार हुआ। जब वो बनकर तैयार हुआ ही था कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर उस मीनारे पर अपना पर मारा और तमाम मीनार का सत्यानाश हो गया। और उसी वक्त मीनार जो है वो ज़मीन बोस हो गया और इस मीनारे को बनाने वाले भी हलाक कर दिए गए। और जो लोग ईंटों को पुख्ता कर रहे थे वो भी इसी ईंटों में को बनाते हुए जल कर राख हो गए। और जो मज़दूर गारा बना रहे थे इनको भी अल्लाह ताला ने रेज़ा रेज़ा कर दिया और फिर खाक करके सबको मिट्टी के साथ मिट्टी कर दिया कि उनमें से कोई भी जिंदा बाकी ना रहा। जब 20 बरस गुजरे तो हज़रत आसिया खातून के हाथ से बालों में कंघी करते हुए गिर गई। तो उन्होंने अल्लाह का नाम लेकर उठाया और फ़िरौन के लिए बद्दुआ की। तो फ़िरौन मरदूत ने उनकी ये बद्दुआ सुन ली और उसने कहा कि तू मेरे अलावा किसी और महबूद को पूछती है। तो उन्होंने फरमाया कि मैं मूसा के खुदा को सच्चा मानती हूँ और जब से मैं पैदा हुई हूँ मैं खुदा परस्त हूँ और मैं उसी की इबादत करती हूँ। इस पर फ़िरौन मरदूत ने एक लोहे का पिंजरा बनवा कर हज़रत आसिया खातून को उसमें कैद कर दिया और फिर उनके हाथों और पाँव में कीलें गाड़ दी और एक बहुत भारी पत्थर कि जिसको आम लोग ना उठा सकते थे, बहुत से आदमियों ने मिलकर उसे उठाया और उनके सीने पर रख दिया और कहा कि कहो कि खुदा तुम्हारा माबूद नहीं, लेकिन उनकी कोई भी तकलीफ़, कोई भी फ़िरौन का जुल्म उनके पाए इस्तक़लाल में लग़ज़िश न ला सका और वो अल्लाह का कलमा पढ़ते हुए इस जहान फ़ानी से कूच कर गईं। इसी तरह बाज़ रवायात में आता है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक ख़ास किस्म की घास ला कर दी कि वो इस घास के साथ फला जगहों की घास मिलाएंगे और जिस चीज़ पर रखेंगे तो वो सोना और चांदी उसी मिक़दार में बन जाएगा। रवायात में है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि इन तख्तियों में किताब तौरात को नकल करके पढ़ो और फिर इसी पर अमल करो। तब उन्होंने किताबें उसकी नकल और फिर हुक्म हुआ कि ए मूसा, इन लोगों से कहो कि इस किताब तौरात को बहुत से पुरज़ीनत से रखें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की कि खुदावंद कुद्दूस, गुजारिश है कि हमारे पास ज़रो जवाहरात नहीं है, हम किस तरह तौरात को ज़ेब व ज़ीनत से रख सकते हैं। बस हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आकर कहा कि जो घास मैंने तुमको दी थी कि बछड़े को इस पर रख कर जला डालो, सो वो घास और ये एक किस्म की और घास इसमें मिला लो जो फला इलाके से मिलेगी। तो अगर तुम इस घास को मिलाकर आपस में तांबे पर रखोगे तो तांबा सोना बन जाएगा और अगर तुम इस घास को पीतल पर रखोगे तो वो चांदी बन जाएगी।
तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक ख़त यूशे बिन नून को लिखा और एक ख़त कारून को लिखा कि फ़लानी घास मुझे फ़लाँ जगह से ला दो, और एक ख़त कालूत को भी लिखा कि फ़लाँ घास मुझको दरकार है, वो मुझे भेज दो। तब तीनों ने अपने अपने ख़त पढ़े और घास मंगवा ली। कारून बहुत चुके चालाक और होशियार था, उसने यूशे बिन नून का ख़त भी पढ़ लिया और कालूत का ख़त भी पढ़ लिया, लेकिन जब उसका ख़त उन्होंने पूछा तो उसने अपना ख़त उन्हें ना दिखाया। चुनाचा कारून वो तीनों किस्म की घास उठा कर ले आया और अपने घर ले जाकर उससे कीमिया गरी उस पर तजर्बात करने लगा, और वो तीनों घास से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी भिजवा दी। कारून चूँकि हाफिज़ तौरात था और वो दरियाफ्त कर चुका था कि अपने घर में वो जाकर चुपके से तजर्बात करता रहा, और उस तरह तजर्बात के अंदर उसने बहुत ज़्यादा सोना और चांदी को जमा कर लिया था। और जब उसका सोना चांदी और उसके मालो ज़र इतना हो गया कि उसके उठाने के लिए बहुत सारे मज़दूरों की ज़रूरत पड़ती थी, यानी उसके ख़जाने की चाबियों का इतना वज़न था कि कोई आम इंसान नहीं उठा सकता था। उसके ख़जाने की चाबियां उठाने के लिए बहुत सारे मज़दूर दरकार होते थे, और बाज़ रवायात में है कि 70 ऊँट भी उसके ख़जाने की कुंजियों का बोझ नहीं उठा सकते थे। चूँकि उसको जब बहुत ज़्यादा मालो दौलत मिल गई तो वो अल्लाह ताला का और हज़रत मूसा का मुनकर हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे ज़कात का हुक्म दिया तो उसने कहा कि ए मूसा, ये दौलत मुझको मिली है और दौलत का हुनर भी मेरे पास है, और तेरे खुदा का मेरे माल पर क्या हक़ है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वही की कि उसको अल्लाह के दीन की तरफ बुलाओ और उसे ज़कात का हुक्म दो। लेकिन चूँकि कारून जो था वो मुनकर खुदा हो चुका था, उसने ज़कात देने से इनकार कर दिया और उसने एक आलीशान महल बनवाया। उसकी ऊंचाई 80 गज़ थी और उस पर उसने किंगरे बनवाए और तलाकारी से उसे मुज़य्यन किया और उस पर जवाहरात से मुज़य्यन किया एक अपने तख्त को। और तारीख़ में लिखा है कि कारून अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा ज़र जवाहरात से मुज़य्यन करके एक दिन अपने महल से बाहर निकला। उसके गिर्द फिस्को फजूर और शैतानियत वाले उसके दोस्त और अहबाब थे, और उसने धूप से बचने के लिए अपने सर पर एक ताज रखा हुआ था। उसके इर्द गिर्द गुलाम और कनीज़ें चल रहे थे, और जो लोग उसको देखते थे वो दुनिया की ज़िंदगी की हसरत करते थे कि काश हमारे पास भी ये सब कुछ होता। कारून ने हज़रत मूसा को जब अल्लाह ताला ने वही की कि कारून को कह दो कि वह अपने माल में से ज़कात अदा करे और इस हिसाब से अदा करे कि 1000 दिनार में से 1 दिनार फ़ुक़रा और मसाकीन को दे दे। तो वो कहने लगा, कारून बोला, ए मूसा, मैं ज़कात दूँ या ना दूँ, तुमको इससे क्या वास्ता। हज़रत मूसा ने कहा कि कीमिया गरी से सोने चांदी के ज़रूफ़ बनाने में जितने रेज़े ज़मीन पर गिरते हैं इतनी ही ज़कात तुम मोहताजों और फ़कीरों को दे दिया करो, तब भी तुम्हारी ज़कात अदा हो जाएगी। ये सुनकर कारून बोला कि अगर मैं ज़कात माल की ना दूँ तो तू और तेरा खुदा मेरा क्या बिगाड़ लेंगे। हज़रत मूसा ने कहा कि इस नेकी के सबब तुझको जन्नत मिलेगी। वो मरदूद कहने लगा कि जन्नत से मेरा क्या काम है। आखिर एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर उसने तोहमत लगाने की सोच ली ताकि हज़रत मूसा शर्मिंदा हो जाएं और फिर उससे ज़कात की बात न करें। लिहाजा उसने बनी इसराइल की खूबसूरत फाजिरा औरत के साथ मिलकर यह प्रोग्राम बनाया कि वो हज़रत मूसा पर ज़ना की तोहमत लगाएगी। इसके लालच में उसने औरत को 1000 दिनार दिए, बहुत से ज़र जवाहरात और बेशकीमत उसने उसको पोशाक दी ताकि वो औरत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर बनी इसराइल के सामने तोहमत लगा दे कि हज़रत मूसा ने नाउज़ बिल्लाह उसके साथ ज़ना किया है। चुनाचा एक दिन का ज़िक्र है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम लोगों को मिंबर पर बैठकर हलाल व हराम की बातें बता रहे थे, और ये भी बता रहे थे कि जो शख्स अपने माल की ज़कात अदा ना करेगा तो अल्लाह ताला इसको अपने अज़ाब में गिरफ़्तार करेगा और अल्लाह ताला इससे माल का मुआख़ज़ा करेगा, और जो ज़ना करेगा इसको संसार कर देना चाहिए, यानी दुनिया में ऐसा होगा और आखिरत में भी उसके साथ यही होगा। इस किस्म की नसीहताना बातें लोगों से सुना रहे थे। पस कारून मरदूद ने उस मजलिस में जाकर कहा,
اے موسیٰ اگر تم نے زنا کیا ہوگا تو کیا تیرا اللہ تجھے بھی یہی سزا دے گا؟ حضرت موسیٰ نے اس کے جواب میں کہا کہ مجھ پر بھی قتل واجب ہے کہ مجھے بھی قتل کر دیا جائے۔ قارون نے کہا کہ تم نے بھی زنا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا جھوٹ ثابت کیا اور اس پر اللہ تعالیٰ کی بڑی لعنت ہے۔ اور چنانچہ اس قارون نے اس فاجرہ اور فاحشہ عورت کو بلا بھیجا۔ جب وہ عورت حضرت موسیٰ کے سامنے پیش کی گئی اور قوم بنی اسرائیل کے سامنے، اور قارون نے کہا کہ بولو کہ موسیٰ نے تم سے کیا بدفعلی کی تھی۔ وہ عورت چاہتی تھی کہ حضرت موسیٰ پر تہمت لگائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی دل اور زبان کو بدل دیا اور وہ کہنے لگی کہ موسیٰ علیہ السلام نیک اور پارسا مرد ہیں، اور جو کچھ قارون کہتا ہے جھوٹ اور بہتان ہے، اور ان پر زنا کی تہمت لگانے کے لیے اس نے مجھے بہت سا مال و اسباب دیا تھا، لیکن میں اللہ سے ڈرتی ہوں اور جھوٹ بات میں نہیں کہہ سکتی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بات کو سن کر بڑے متعجب اور حیران ہوئے، اور آپ غش کھا کر اپنے ممبر سے گرے۔ فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، اور حضرت جبرائیل نے آ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی گود میں اٹھا لیا، اور پھر حضرت موسیٰ کو وہ تسلی دینے لگے، اور پھر کہا کہ اے موسیٰ، اللہ فرماتا ہے کہ زمین کو تمہارے حکم کے تابع کیا، اور اب تم جو چاہو گے قارون کو وہی سزا دی جائے گی۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون سے کہا، اے قارون، تم جھوٹ مت بولو اور افطرا مت کرو اور تہمت نہ لگاؤ، اور خداوند قدوس سے ہر وقت ڈرتے رہو۔ اس مردود نے کہا کہ اے موسیٰ، میں تمہاری بات ہرگز نہ مانوں گا۔ پھر حضرت موسیٰ نے خدا کے حکم سے اپنا عصا زمین پر مارا اور کہنے لگے کہ اے زمین، تو اس مردود سرکش کو اپنے اندر دھنسا لے۔ حضرت موسیٰ کا یہ حکم سنتے ہی زمین نے اس کے تخت سمیت اس کو اور جو اس کے ساتھی تھے ان سب کو ٹخنوں تک اپنے اندر دبا لیا۔ اس کے بعد وہ سب کے سب حضرت موسیٰ سے فریادیں کرنے لگے کہ اے موسیٰ، ہم کو خلاصی دے دے، اس مصیبت سے چھٹکارا دے دے، ہم کبھی بھی ایسا کچھ نہیں کریں گے اور کوئی ایسی بات نہ کہیں گے۔ حضرت موسیٰ نے چونکہ بہت شدید غصے میں تھے، آپ نے دوبارہ کہا کہ اے زمین، تو ان کو زانوں تک اپنے اندر دھنسا لے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اس مردود نے حضرت موسیٰ سے 70 مرتبہ معافی مانگی اور اپنے اعمال سے توبہ کی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد حضرت موسیٰ سے فرمایا تھا جب کہ وہ زمین میں دھس چکا کہ اے موسیٰ، اگر وہ مجھ سے فریاد کرتا اور توبہ کی درخواست کرتا تو میں اس کو معاف کر دیتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام چونکہ اس وقت شدید غصے میں تھے، آپ نے زمین کو دوبارہ کہا کہ اے زمین دبا لے، یہاں تک کہ زمین نے قارون کو کاندھوں تک دھنسا لیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہارون نے قارون کو عذاب الہی میں گرفتار دیکھا تو اپنے بھائی حضرت موسیٰ سے کہنے لگے، اے میرے بھائی موسیٰ، قارون تو ہماری برادری میں سے ہے اور اس سے جو بھول ہوئی اس کو معاف کر دیجئے۔ حضرت موسیٰ نے غصے میں کہا، اے زمین اس کو گلے تک دبا لے۔ چنانچہ قارون نے کہا، اے موسیٰ، تو ہماری دولت کی لالچ رکھتا ہے اور فقراء مساکین جو بنی اسرائیل کے ہیں ان کو دینے کے لیے تجھے جتنا مال اور خزانہ چاہیے تو اس کو لے لے۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام اسی وقت حاضر ہوئے اور انہوں نے جو کچھ خزانہ اور مال و متاع قارون کا تھا سب اس کے سامنے لا کے رکھ دیا۔ اسی وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حکم دیا کہ اے قارون، لے اپنے مال کو، اور زمین کو کہا کہ اے زمین، تو تمام مال و متاع اور مکانات اور محلات سمیت قارون کو اپنے اندر دھنسا لے۔ جیسے ہی یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ساتھ ہی زمین نے قارون کو اس کے تمام محلات اور اس کے خزانوں سمیت اپنے اندر دھنسا لیا۔ اور
اس طرح وہ بدکار قارون اپنے اعمال بد کی وجہ سے زمین میں دھسا دیا گیا۔ اگرچہ وہ تورات کا حافظ تھا اور پہلے معلومات ملنے سے پہلے وہ ایک نیک انسان تھا، لیکن مال کے غرور اور تکبر نے اس کو کہاں پہنچا دیا اور وہ زندہ زمین اس کو کھا گئی۔ اور اسی طرح بنی اسرائیل میں ایک اور بدکار شخص سامری بھی تھا، جو کہ بنی اسرائیل میں جادوگر بھی مشہور تھا۔ اس کے بارے میں کہا روایات میں آتا ہے کہ اس کی ماں اسے ایک غار میں چھوڑ گئی اور جبرائیل علیہ السلام ترس کھا کر اللہ کے حکم سے اس کو اپنے انگوٹھے سے دودھ پلا کر اس کو پالا، لہٰذا سامری حضرت جبرائیل علیہ السلام اور ان کی سواری کو پہچانتا تھا۔ اور بعض روایات میں ہے کہ جس وقت فرعون کے دریا میں غرق ہونے کے وقت سامری جوان تھا، اس وقت سامری نے دیکھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام گھوڑے پر سوار ہو کر فرعون کے لشکر میں آئے۔ جب ان کا گھوڑا قدم اٹھاتا تو جس جگہ وہ قدم رکھتا تھا اس کے گھوڑے کے سم کے نیچے بزرگی سے اس کی تازہ گھاس پیدا ہو جاتی تھی۔ سامری کو پتہ چل گیا کہ جبرائیل علیہ السلام ہی ہیں اور حضرت موسیٰ کی مدد کو آئے ہیں، لہٰذا سامری نے اسی وقت ایک مٹھی بھر کر گھوڑے کے سم کے نیچے سے اٹھا کر اپنے پاس رکھ لی، اور جب اس نے بنی اسرائیل کو گمراہ کرنے کے لیے بچھڑا بنایا تو اس نے بچھڑے کے سینے کی جگہ وہ مٹی جو اس نے حضرت جبرائیل کے گھوڑے کے پاؤں کے نیچے سے اٹھائی تھی اس کے دل کی جگہ ڈال دی، تو اس گائے میں سے اللہ کے حکم سے آواز پیدا ہو گئی۔ اس کی آواز آتے ہی تمام بنی اسرائیل جو گمراہ ہو چکے تھے وہ سجدے میں گر گئے اور پھر اس بچڑے کو پوجنے لگے، اور بعض ان میں جو نیک آدمی تھے بنی اسرائیل کے وہ ان لوگوں سے الگ ہو گئے اور کوکاف کی طرف وہ لوگ نکل گئے، اور وہاں انہوں نے مسجد بنا کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو گئے، اور پھر ہر قسم کی نعمتوں سے اللہ نے انہیں سرفراز کیا۔ معارج النبوہ میں لکھا ہے کہ حضرت شب معراج میں رسول خدا نے دیکھا کہ ایک شعلہ نور زمین سے آسا کے عرش تک چمکتا ہے۔ آپ نے حضرت جبرائیل سے پوچھا کہ یہ کس کا نور ہے، تو جبرائیل نے بتایا یہ قوم بنی اسرائیل کے وہ بچڑا جو لوگ پوچھتے تھے ان میں سے ایک جماعت نکل کر کوکاف میں اللہ کی عبادت کر رہی تھی، یہ نور انہی لوگوں کا ہے۔ حضرت محمد نے فرمایا مجھ کو ان لوگوں کے پاس لے چلو، چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان لوگوں کے پاس لے گئے، اور حضرت محمد نے ان لوگوں کو قرآن کی تعلیم دی، انہیں سورتیں وغیرہ پڑھائیں اور پھر دین محمدی کی ہدایت کی، لہٰذا وہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے۔ اور جب حضرت موسیٰ علیہ السلام 70 لوگوں کے ساتھ تورات لینے کے لیے کوہ طور سے واپس تشریف لائے تو انہوں نے لوگوں کو بچھڑے کی پوجا دیکھ کر بہت زیادہ ان لوگوں پر خفا ہوئے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی ہارون کا گریبان پکڑ لیا اور کہا کہ میں نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ تم ان لوگوں کی گمراہی سے انہیں بچانا اور ایک اللہ کی عبادت پر رکھنا؟ تو حضرت ہارون نے فرمایا کہ میں ان لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا رہا، لیکن ان لوگوں نے میری بات نہیں سنی اور گمراہ ہو گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان لوگوں کی طرف متوجہ ہو کر کہا کہ تم نے اپنے ساتھ یہ بہت برا کیا ہے۔ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حشر کے دن اولاد آدم کی 120 صفیں مشرق سے مغرب تک کھڑی ہوں گی۔ ان صفوں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کی 80 صفیں ہوں گی۔ اس وقت خدا تعالیٰ فرمائے گا اے محمد تمہاری امت میں جتنے چھوٹے بڑے لوگ ہیں تم سب کو دیکھ لو کہ وہ سب یہاں پر موجود ہیں، اور پھر اس وقت جو لوگ موجود ہیں تم ان کے لیے جو مانگو گے سو تمہیں عطا کیا جائے گا۔ یہ بات سنتے ہی سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے اے رب العالمین میری امت
को के गुनाह बख्श दे और इनको निजात अता फरमा और इनको जन्नत में जगह अता फरमा और इनके दर्जात बुलंद फरमा दे और इन्हें अब फिर हमें अपना दीदार से नवाज दे कि तेरा फजल व करम ज़ाहिर हो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि इलाही मैंने तौबा की और मेरी तौबा तो कबूल फरमा। फिर हुक्म हुआ कि ए मोमिनो तुम्हारी तौबा कबूल हो गई, मगर तुम अपने बछड़े की जो पुजारी थे उनसे कहो कि वो एक दूसरे को कत्ल करें। जब वो एक दूसरे को कत्ल करेंगे तो उनके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सबको बुलाया और उन्हें अल्लाह का हुक्म सुना दिया। चुनाचा ए मूसा इनसे कह दो कि अपने बदन से कपड़े उतार कर अपने घर के दरवाजे पर तलवार से एक दूसरे को कत्ल करें, तब इनकी तौबा कबूल होगी। अगर वो किसी मामले में उफ़ करेंगे तो भी उनकी तौबा कबूल नहीं होगी। बस अब इनके पास जान देने के अलावा कोई चारा बाकी नहीं रहा। तब सुबह के वक्त 70,000 बछड़े के पुजारी लोगों ने नंगी तलवारों से अपने बाप ने बेटे को, भाई ने भाई को और अपने आप को कत्ल कर दिया। हज़रत मूसा ने अपने सर को नंगा किया और फिर खुदा के दरबार में खूब गिरियाजारी की और बराबर सरगोशी करते रहे, इल्तिजाएं करते रहे। हज़रत मूसा ने कहा कि ए मेरे रब मुझे माफ़ कर दे और मेरे भाई को भी और हमको दाखिल कर ले तो अपनी रहमत में, बेशक तो बहुत रहम करने वाला है। आसमान से निदा आई, ए मूसा तुम्हारी दुआ और तौबा कबूल हो गई। फिर इसके बाद हज़रत मूसा ने वो तौरात की तख्तियाँ अपने हाथ में लीं और जब हज़रत मूसा का गुस्सा ख़त्म हुआ तो उन्होंने तख्तियाँ उठाईं और जो उन पर लिखा था उसके बारे में हज़रत मूसा ने लोगों से कहा कि लोगों इनको ले जाओ, इनकी नकल करो और इस तौरात को हर वक्त पढ़ते रहो। और उन लोगों ने कहा कि ए मूसा अगर हम पढ़ेंगे तो कुछ अमल ना करेंगे और अगर अमल करेंगे तो कुछ नहीं पढ़ेंगे। इनमें से एक इख्तियार का अमल का इख्तियार हमें दे दें। ये सुनकर हज़रत मूसा ने कहा तुम अमल भी करोगे और इनको पढ़ोगे भी। वो बोले ए मूसा ये हमसे ना हो सकेगा। कहते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से एक पहाड़ हाथ में पकड़कर बनी इसराइल के सर पर ला रखा कि अगर वो इनकार करेंगे तो ये पहाड़ उन पर फेंक दिया जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से कहा ए मेरी कौम तुम्हारे सरों पर अल्लाह ताला ने एक अजाब का पहाड़ नमूदार किया है, ज़रा ऊपर निगाह उठाकर देखो। जब इन लोगों ने अपनी निगाह को ऊपर उठाकर देखा तो इन पर अज़ाब इलाही खड़ा। जब मुनकरों ने देखा कि पहाड़ तो इनके सर के करीब आ गया है, इसको देखकर सबके सब बैठ गए। फिर पहाड़ जो दर हकीकत अज़ाब का पहाड़ था वो भी नीचे उतरा और जब वो खड़े होते तो पहाड़ इनके सरों पर टकराता था। ये देखकर मारे डर के सबके सब सजदे में गिर गए और अपना आधा सर मुंह मिट्टी में लगाते और निगाह को बार बार उठाकर देखते कि पहाड़ कहीं इनके सरों पर गिर न जाए जिसमें वो दब कर मर जाएंगे। चुनाचा इस अजाब को देखकर अल्लाह ताला ने जब वो सजदे में गिरे उन्होंने सच्चे दिल से अल्लाह से माफ़ी मांगी। बिला आखिर अल्लाह ताला ने इनके सरों पर से पहाड़ उठा लिया और जो लोग मुनकर थे और बुत परस्ती में रहे अल्लाह ताला ने कसम देकर फरमाया कि मैं इनके बछड़े को पारा पारा कर दूंगा और फिर इनका नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा। उसी वक्त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा से कहा कि फ़लानी घास से इस बछड़े को जला डालो, तब ये अच्छी तरह से जल जाएगा। और दूसरा कौल ये भी है कि इस बछड़े को पत्थर से चूर चूर करके इसका रेज़ा रेज़ा करके दरिया में डाल दो। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस बछड़े को पत्थर से चूरा करके दरिया में डाल दिया। यहाँ तक कि जो बछड़े के पुजारी थे उन्होंने दरिया में जाकर इसका पानी पी लिया और मारे कुफ्र के अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है और पिलाया गया दिलों में इनके बछड़े की मोहब्बत बसबब कुफ्र के इनके दिलों में जो कोई इसका ज़र्रा बाकी रह गया दरिया में जाकर उन्होंने पी लिया और इनका तमाम बदन स्याह हो गया। यानी जैसे ही वो बछड़े वाले पानी को उन्होंने पिया उनका जिस्म काला होता चला गया
اور وہ کفر کی حالت میں مرنے لگے، لہٰذا اس واقعے کو جو سامری اور گیہ سالی پرستی کا تھا اس پر اتفاق کرتا ہوں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے سزا دی سامری کو۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ جا، جو تجھ سے کوئی بات کرے گا یا تیرے قریب جائے گا تو مرتے دم تک یہی کہتا رہے گا کہ میرے قریب نہ آنا۔ اور اللہ تعالیٰ نے سامری کو ایک ایسی بیماری میں مبتلا کر دیا کہ جب کوئی اس سے بات کرتا یا اس کو بلاتا یا اس کے قریب جاتا تو اس کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی تھی، اس کے جسم پر آبلے پڑ گئے تھے، اور جو بندہ اس سے بات کرتا اس کو بخار میں مبتلا ہو جاتا اور اس کو بہت تکلیف ہوتی تھی، اور لہٰذا سامری اکیلا پہاڑوں کی طرف نکل گیا اور وہیں پر مر گیا۔ اور جن لوگوں نے کفران نعمت کیا اور حضرت موسیٰ کی بات نہ سنی اور بچھڑے کی پوجا پہ لگے رہے اور اس کے جلنے کے بعد اس دریا کا پانی جا کر پینے لگے جس میں بچھڑے کو بہایا گیا تھا، تو اس کا پانی پینے سے ان کے جسم، ان کے چہرے سب کچھ کالا ہو گیا، اور سیاہ ہونے کے بعد ان کی موت واقع ہو گئی، اور وہ سب منکر اور کافر مردود ہوئے، اس دنیا سے چلے گئے۔ مزید اس قسم کے ویڈیوز میں آپ کے ساتھ مزید شیئر کروں گی، اور اگر ویورز آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو کائنڈلی لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ناز شاہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔